अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, आज मैं बात करूँगा ज़ाहिरा वसीम, जो कि श्रीनगर से बिलोंग करती हैं और बॉलीवुड की मरूफ आर्टिस्ट भी हैं। तो उनके बारे में बात करूँगा। पिछले दिनों कुछ उनका कोई एक स्टेटमेंट आया था, जिसके बाद मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि बेशुमार लोग उस पर वीडियो बना रहे हैं, शेयरिंग कर रहे हैं, मुख्तलिफ कमेंट्स कर रहे हैं। तो हम जो ये कश्मीर की दूसरी साइड है जहाँ से मैं ये उस पर डिस्कस करूँगा, एक तो वो कश्मीर है जो इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम है। तो हम मैं जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है वहाँ से ये कमेंट कर रहा हूँ उसके बारे में। तो मैं ज़ाहिरा वसीम के उस स्टेटमेंट पे भी बात करूँगा, तो उसके अलावा मैं कुछ और बात भी करूँगा, क्योंकि हम जब कोई एक बात सामने आ जाती है तो उस पर बहस मुबाहिसा शुरू कर देते हैं। बहुत सी और बुराइयां हो रही हैं जिन्हें हम नज़रअंदाज कर देते हैं। मिसाल के तौर पर जब हम एक उंगली दूसरे की तरफ करते हैं तो तीन उंगलियां अपनी तरफ आ रही होती हैं। हमें उन तीन की कोई परवाह नहीं होती है कि ये तीन उंगलियां हमें कह रही हैं कि अपने गिरबान में देखो आप खुद क्या हो, खुद आप क्या करना चाहते हो। ठीक है। ज़ाहिरा वसीम ने जो बयान दिया था कि वो जो है ना बॉलीवुड में काम नहीं करना चाहती हैं, उनका जो है ना वो सेटिस्फेक्शन उसको नहीं मिल रही है, या वो मुतमईन नहीं है, या उनसे वो कुछ अल्लाह से रब्ता जो है उनका वो टाइम नहीं निकाल रही है, या उनको डिस्टर्बेंस फील हो रही है। तो वो चलो उसका अपना जो बयान है वो हमें उस पर कोई इतनी बहस मुबाहिसा नहीं है। मैं सिर्फ ये बात करूँगा कि भाई जब हम एक उंगली दूसरे की तरफ करते हैं, जो तीन हमारी तरफ आ रही होती हैं उन पे भी डिस्कस करनी चाहिए। सिर्फ एक मौजू को पकड़ के उस पर डिस्कस करना, माशरे में और भी बहुत सी बुराइयां हैं। हमें सिर्फ एक बात नज़र आती है, हमें बाकी बुराइयां नज़र नहीं आती हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें, ये भी बुराई है कि जो लोग मिलावट करते हैं। आप एक शॉप पे जाते हैं, वहाँ से मिलावट शुदा चीज़ आप ख़रीदते हैं, मिलावट शुदा चीज़ खाते हैं। तो जो मिलावट करते हैं आगे उसको सेल करते हैं, तो ये गुनाह नहीं है? ये तो बहुत बड़ा गुनाह है, जिससे लोगों को बीमारियां लगती हैं, लोग मौत के मुंह में चले जाते हैं। तो इसको भी गुनाह समझना चाहिए। ये भी बहुत बड़ा गुनाह है, इस पर भी गौर करना चाहिए, इस पर भी वीडियो बननी चाहिए कि भाई मिलावट क्यों कर रहे हैं, जो मिलावट करने वाले हैं उनको पकड़ना चाहिए। ठीक है। और यकीन जाने कि ये मिलावट शुदा चीज़ें खा खा के जो है ना आज के इंसान इतने वो हो गए हैं, 100 लोग हैं कि बीमारियों ने वो जो है ना हमला कर दिया है। फिर जब आप बंदा बीमार होता है तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, तो जो दवाई मिलती है वो भी 2 नंबर होती है। जब आप किसी ड्रग इंस्पेक्टर को या किसी और बंदे को आप वो शिकायत करते हो तो वो पता चलता है कि ड्रग इंस्पेक्टर जो है वो भी मिला हुआ है। तो भाई किस किस को रोकेंगे? माशरे में इस कदर बुराइयां। मैं सिर्फ मेरे कहने का मकसद ये है कि ज़ाहिरा वसीम का मसला जो है हाईलाइट हुआ है, ठीक है, अच्छी बात है, एक अच्छा मैसेज गया है, जो वो उसकी अपनी मर्ज़ी है, उसका अपनी चॉइस है। लेकिन मैं कहता हूँ कि उस पर बहुत सी वीडियो बनी है जी, हर बंदा वीडियो बना रहा है। मैं कहता हूँ और भी टॉपिक हैं बहुत से, और भी माशरे के अंदर बुराइयाँ हो रही हैं, उन पर भी वीडियो बननी चाहिए, सब पे वीडियो बनाएं। ठीक है। कलेक्टिव एक वीडियो बननी चाहिए जिसमें सारी बुराइयों को जो है ना हाईलाइट किया जाए, लोगों को समझाया जाए, वो तीन उंगलियां जो अपनी तरफ होती हैं वो समझाने की कोशिश की जाए। तो मिलावट जो लोग करते हैं इससे फिर बीमारियां फैलती हैं, इस पर भी वीडियो बननी चाहिए भाई। और देखें, बेईमानी इस तरह की होती है कि जो एक असली अच्छी कंपनी जो होती है, जो अच्छा मटेरियल बनाती है, उसकी हूबहू रैपर बनाते हैं, हूबहू शक्ल में, बिल्कुल नाम भी सेम रखते हैं। जो आम लोग होते हैं, कम पढ़े लिखे या जो पढ़े लिखे भी होते हैं लेकिन इतनी तवज्जो नहीं देते, वो समझते हैं कि वही प्रोडक्ट है उसी कंपनी की, तो वो परचेज कर लेते हैं। लेकिन बाद में पता चलता है कि ये तो 2 नंबर चीज़ थी। फिर जो एक ने कि ये 2 नंबर चीज़ें बनाने वालों का एक नेटवर्क फैला हुआ है, इस पर भी वीडियो बननी चाहिए, इस पर भी बहस होनी चाहिए। फिर आप देखते हैं कि हर जगह आजकल को सिस्टम चल रहा है, को एजुकेशन है, स्कूल कॉलेज में लड़के और लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं। तो क्या आप नहीं समझते कि वहाँ पे कोई बुराई या गुनाह का कोई ख़तरा हो सकता है? उस पर भी आप क्यों नहीं बोल रहे? जब लड़के और लड़कियां आप मिक्स करेंगे इकट्ठे, तो वहाँ कितनी बुराइयां फैलती हैं या नहीं भी फैलती हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हमें माशरे की एक चीज़ नज़र आती है, दूसरी को हम नज़रअंदाज कर देते हैं, हमें उस पर भी कोई तवज्जो देनी चाहिए। तो कोई एजुकेशन है, हॉस्पिटल में जो है ना लड़कियां काम कर रही हैं, नर्सेस काम कर रही हैं, ओपनली काम कर रही हैं, बैंकों में लड़के लड़कियां इकट्ठे काम कर रहे हैं, तो क्या वहाँ पे कोई ख़तरा नहीं होता है कि ये
ان کو ہم جو اوپن اپورچونیٹی دے رہے ہیں وہاں اس کا یہ ناجائز فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس پہ بھی ہائی لائٹ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج کل آپ بازار میں جائیں، سٹی میں آپ گھومیں، کسی بھی شہر میں گھومیں، جو لڑکیوں نے فیشن کیا ہوتا ہے وہاں پہ، لڑکوں نے فیشن کیا ہوتا ہے، لڑکیوں نے فیشن کیا ہوتا ہے. اتنا تو ڈرامہ آرٹسٹ بھی نہیں کرتے، ٹی وی کے آرٹسٹ بھی اتنا فیشن نہیں کرتے جتنا ان لوگوں نے کیا ہوتا ہے. وہ ہم کو نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے. وہ برائی ہے، وہاں پہ ہم کیوں نہیں بولتے ہیں جو پریکٹیکلی ہو رہا ہے ہمارے سامنے، فزیکلی سامنے پریکٹیکلی، وہ ہمیں نظر نہیں آتا ہے جی. وہ اس قدر فیشن ہوتا ہے کہ توبہ توبہ. آپ اگر آپ دیکھیں تو اتنا تو یہ میڈیا والے لوگ بھی نہیں کرتے ہیں جی. بڑا افسوس ہے. تو بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کے اچھے یا برا ہونے کا کسی شعبے سے کوئی تعلق نہیں ہے. بھئی اگر آپ اچھے ہیں نا، اندر سے صاف ہیں، تو چاہے آپ بینک میں کام کریں، چاہے آپ اسکول ٹیچر ہوں، چاہے آپ کوئی اور جاب چاپا ہے، چاہے آپ مزدور ہوں، تو آپ اچھے ہیں. اگر آپ برے ہیں تو آپ کو وہ کہتے ہیں نا کہ جوتیاں لکھی ہوں تو وہ مسجد کے محراب میں بھی جوتیاں پڑ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو انسان اچھا ہو تو وہ کسی بھی جگہ اچھا ہو سکتا ہے. انسان کے دل کے اندر سچائی ہونی چاہیے، دل کے اندر جو ہے نا دوسروں کے لیے محبت ہونی چاہیے. بھئی اللہ کا بنایا ہوا ہر انسان بہت پیارا ہے، بہت ہی خوبصورت ہے. اور یہ نظر کسی کو اللہ تعالیٰ نے دی ہوتی ہے کہ انسانوں کو دیکھ کے بس ہم یہاں پہ پتہ نہیں ٹکٹ بانٹ رہے ہوتے ہیں، فلاں جہنم میں جائے گا، فلاں جنت میں، پتہ نہیں ہم ٹھیکیدار اب بنے ہوتے ہیں، لیکن اپنے اندر نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں اپنے گریبان میں جھانکیں تھوڑا سا. اپنے زکوٰۃ کا پیسہ آپ باہر کے ملکوں سے منگاتے ہو، جی آپ ہمیں بھیجیں زکوٰۃ کا پیسہ، ہم آگے غریبوں میں تقسیم کر دیں گے، تو وہ پیسہ آپ خود ہڑپ کر لیتے ہو، کھا جاتے ہو خود. یہ گناہ نہیں ہے آپ کو لگتا؟ دوسرے کا مال جو ہے دوسرے کے نام پہ، غریبوں کے نام پہ آپ کے نے پیسہ منگوایا اور وہ خود کھا لیا ہے، اس سے آپ نے گاڑیاں لی ہیں، مکان بنا رہے ہو، بزنس کر رہے ہو، وہ گناہ نہیں لگ رہا آپ کو؟ اس پہ کیوں نہیں ویڈیو بن رہی؟ اس پہ بھی ویڈیو بننی چاہیے نا. یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. اور اس کے میں یہ پوائنٹ لکھے ہوئے، میں اسی لیے پوائنٹ، کیونکہ وہ سارے پوائنٹ یاد نہیں رہتے، اس لیے میں نے لکھ کے لائے تھے کہ میں ان پوائنٹ پہ بات کروں گا. پھر آپ دیکھیں کوئی لینڈ مافیا ہوتا ہے، دوسروں کی زمینیں ہڑپ کرتے ہیں. جو غریب بندے ہوتے ہیں ان کی زمینوں پہ انکروچمنٹ کرتے ہیں، تجاوزات کر کے اس غریب کی زمین کو ہڑپ کر دیتے ہیں، اپنے نام پہ کروا دیتے ہیں. یہ گناہ نہیں ہے؟ آپ کو یہ گناہ نہیں دکھ رہا ہے؟ بھئی یہ بھی گناہ ہے، اس پہ بھی ویڈیو بننی چاہیے. یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. پھر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، میں نے خود بھی دیکھا ہے، آپ اپنے محلے میں، گاؤں میں یا ارد گرد نظر دوڑائیں تو یہ جو زنا وغیرہ ہوتا ہے یا ناجائز عمل، کہیں آپ کے محلے میں بھی ہوئے ہوں گے، گاؤں میں بھی ہوئے ہوں گے، یا ایسے کیس آتے ہیں تو آپ گاؤں محلے والے مل کے جو ہے نا اس کو دبا دیتے ہیں مسئلے کو. حالانکہ یہ میں تو سمجھتا ہوں یہ جو زنا اور کرپشن انڈر گراؤنڈ ہو رہی ہے، تو یہ ہالی ووڈ سے بھی برا کام ہو رہا ہے یہاں پہ. تو وہ آپ کو گناہ نظر نہیں آ رہا ہے، اس کو آپ سلو گلو کر دیتے ہو، اس پہ آپ پردے ڈال دیتے ہو کہ بھئی یہ، اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتے آپ. وہ تو ایک عام سی جو لڑکی ہوتی ہے وہ کتنی بڑی کرپشن کر دیتی ہے. عام سے جو لڑکے ہوتے ہیں، بعض اوقات تو ایسے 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 لوگوں کے واقعات سامنے آتے ہیں کہ آپ سب کو پتہ ہے، آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو وہ بھی وہ گناہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. اس پہ کیوں نہیں ویڈیو بن رہی ہے؟ اس پہ بھی ویڈیو بننی چاہیے. ہر مسئلے پہ ویڈیو بننی چاہیے. ہر مسئلے کو بھئی آپ جو میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، آپ دل سے، یقین سے اور خدا کو حاضر ناظر رکھ کے آپ ذرا اپنے گریبان میں جھانکو، تھوڑا سا سوچو. گریبان میں جھانک کے اب آپ مجھے یہ بتاؤ، کیا آپ نے کبھی کسی لڑکی کے ساتھ کوئی غلط نظر یا غلط حرکت کبھی نہیں کی ہے؟ تھوڑا سا غور کرو، جھانکو، گریبان میں جھانکو، جھانکو جھانکو جھانکو. جھانکا آپ کو وہ وقت، وہ جگہ یاد آ رہی ہوگی، بلکہ ایک یاد نہیں ہے، کہیں یاد آ رہی ہوں گی. جھانکو گریبان میں آپ نے، چاہے آپ جس بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہو، جھانکو. کبھی آپ نے غلط حرکت نہیں کی ہے؟ سارے نہیں، کوئی اللہ کے بندے بڑے اچھے بھی ہوتے ہیں، میں ساروں کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن اکثریت ایسی ہے. آپ جھانکو اور آپ کو وہ منظر سامنے نظر آئے نا کہ آپ نے کبھی کسی لڑکی کو جو آپ کے نامحرم ہو اس کو کبھی چھیڑا نہیں ہے، کبھی ہاتھ تک نہیں لگایا ہے، کبھی بھی نہیں.
ग्राउंड में जाको, अपनी पिछली एज में जाओ, आपने जो जो हरकतें की हुई हैं वो आपके वो दिमाग में सामने आ रही होंगी। मैं ये जो 3 उंगलियां ना, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, 3 उंगलियां जो आपकी तरफ जा रही हैं या मेरी तरफ जा रही हैं, ठीक है, ये 3 उंगलियों की बात हो रही है। आप गिरबान में जाको, याद आए ना वो सारे वाकयात। तो मैं कहता हूँ कि दूसरों की इस्लाह करनी चाहिए, लेकिन अपनी इस्लाह, हर बंदा जब अपनी इस्लाह कर लेगा ना तो माशरा बेहतरी की तरफ जाएगा, ठीक है। तो मैं आपसे एक और कहता हूँ कि आप क्या जो जॉब करते हैं, जिस भी शोबे में काम करते हैं, क्या वो आप ध्यानदारी से वो जॉब करते हैं? क्या उसमें आप खयानत नहीं करते हैं? क्या आप पूरा वक्त देते हैं जितना मतलब गवर्नमेंट ने या जो टाइम अलाट किया हो कि आपने इतने बजे से इतने बजे तक काम करना है, क्या वो आप ध्यानदारी से वो काम करते हैं? बीच में आप खयानत नहीं करते? करते हैं आप, बल्कि खयानत करते हैं आप। तो वो गुनाह नहीं आपको लग रहा है कि वो आप तनख्वाह लेते हो? अब स्कूलों का देखो जी, स्कूल का जो सिस्टम होता है, जो लाखों में ये टीचर तनख्वाह लेते हैं, अपनी जगह 2,000 रुपये एक लड़की रख ली, 2,000 रुपये एक लड़का रख लिया, और खुद घर में बैठ के वो तनख्वाह एंजॉय करते हैं। तो ये आराम का पैसा नहीं है, ये गुनाह नहीं है। बाकी गुनाह आपको नजर आ रहे हैं, ये गुनाह नजर नहीं आ रहा आपको? भाई ये भी गुनाह है, इसको भी गुनाह तस्वुर, इसमें भी वीडियो बननी चाहिए। मैं ये कहता हूँ जो सोशल मीडिया के जितने लोग हैं भाई, तमाम मसलों को हाईलाइट करो, कलेक्टिवली हाईलाइट करो। तो जो आप हर रोज़ झूठ बोलते हो, दिन में आप कितने झूठ बोलते हो? फ़ोन पे आप होते हो किसी जगह पे और कह रहे होते हो मैं फ़लाँ जगह हूँ, झूठ पे झूठ बोल रहे होते हो, झूठ पे झूठ आप मीडिया पे झूठ बोल रहे होते हो, फ़ोन पे आप जो कोई आपको कॉल करता है, आप बैठे किसी और जगह होते हो, कहते हो किसी और जगह। इस तरह से तरह तरह के आप झूठ बोलते हो हर रोज़। ये आपको गुनाह नहीं लग रहा है? भाईजान ये भी गुनाह है। तो अपने आप का सुधार करना चाहिए, हर बंदे को अपने आप का सुधार करना चाहिए। फिर जो हमारे सियासतदान होते हैं वो आपको चीटिंग करते हैं, धोखा देते हैं, आपको आपका माल हड़प करते हैं, झूठ बोलते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे, कलमे पढ़ के कहते हैं, तो आप उन पे यकीन कर लेते हो, वो फिर आपको धोखा देते हैं। फिर आपको ये गुनाह नहीं लगते हैं ये सियासतदानों के? वो झूठ बोलते हैं, उन पे आप क्यों नहीं वीडियो बना रहे? वो गुनाह नहीं लगते जो आपको धोखा देते हैं, आपका माल हड़प करते हैं, आपके नाम पे जो है ना मनसूबे लेते हैं और खा जाते हैं? वो तो वो आपका माल खा जाते हैं, ये चोरी करते हैं। एक गरीब रोटी के लिए अगर थोड़ा सा को कर ले तो उसको बड़ी से बड़ी सजा दी जाती है। लेकिन ये बड़े बड़े जो चोर हैं, जो अरबों खरबों की करप्शन करते हैं, करोड़ों की करते हैं, लाखों की करते हैं, वो आपको नजर नहीं आते? आप खुद सोचें आप कितनी करप्शन कर रहे होंगे, तो आपको वो आप नजर नहीं आती है? ये भी गुनाह है, इस पर भी वीडियो बननी चाहिए। फिर दवाइयों की मैं बात कर चुका हूँ। दवाइयाँ जो जब कोई बीमार होता है तो 2 नंबर दवाइयाँ बनती हैं, फिर 2 नंबर दवाई खाने से मज़ीद बंदा वो बीमार हो जाता है। तो भाई ये इंसान की एक जान के साथ खेला जा रहा होता है, और ये तो सबसे बड़ा गुनाह होता है भाई। इसमें भी जो है ना वीडियो बननी चाहिए। अब आप कोई दूसरों का मसला आ जाए, जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, दूसरों का मसला आ जाए तो हम जो है ना उस पेपर कहते हैं जी, बड़ी बड़ी ये निकाल के बड़े बड़े तबसरे, और ये वो कहते हैं ये बहुत गलत हो गया जी, ये है वो है, इस पे ये है, उसकी कुरान की हदीस ये है, उस पर ना कुरान की आयत ये है, हदीस ये है, उस पर ये बयान है जी, उस पर हम फिर वो कहते हैं कि उसको हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं जी। वही सेम मसला जब हमारे साथ बन जाता है तो हम चुप हो जाते हैं। उस वक्त हम कोई कुरान की हदीस पढ़ के नहीं सुनाते हैं भाई इसके बारे में कुरान क्या कहता है, सॉरी मैं हदीस कह रहा हूँ, कुरान की आयत, उस पे हम नहीं कहते कि हदीस क्या कह रही है। उस पे हम क्यों खामोश हो जाते हैं? जब वही मसला हमारे घर में बन जाता है तो हम खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। भाई हमें उस पे भी बोलना चाहिए, जब बोले तो इक्वालिटी होनी चाहिए, मसवात होनी चाहिए, ठीक है। तो फिर जब हम वोट देते हैं किसी को, वोट ज़मीर की आवाज़ होती है। तो वोट जब हम देते हैं तो हम अपने ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक नहीं देते हैं, हम अपने जो गांव का, जो इलाके का जो वो जागीरदार होता है, जो उसके डर से हम वोट देते हैं। तो ये बेईमानी हम नहीं करते हैं। जब आप सही नुमाइंदे को सेलेक्ट नहीं करते हो तो वो कहते हैं ना कि जैसी कौम होती है उसके ऊपर वैसे ही लीडर मुसल्लत किए जाते हैं, तो वो वोट का हम सही इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये भी हम गुनाह कर रहे हैं, हमें ये गुनाह नहीं दिख रहा है। हमें इस पे भी तवज्जो देनी चाहिए कि हमें वोट का सही इस्तेमाल करना चाहिए, डर से वोट नहीं देना चाहिए।
کیونکہ جو ڈر سے آپ ووٹ دیتے ہو وہ آپ کے ضمیر کی آواز نہیں ہوتی ہے، وہ تو آپ نے اپنے گاؤں کے محلے کے کسی بندے کے ڈر سے دے رہے ہوتے ہو. ہمیشہ اپنے ضمیر کی آواز سننی چاہیے. مجھے سمجھ نہیں آتی ہے، کچھ لوگ اندر سے بے ایمان ہیں. ہم لوگ بظاہر بڑا اندر سے، پھر جو ہی ایک بندہ ہوتا ہے اس کے بارے میں جو ہی بندہ وہ چلا جاتا ہے پیچھے سے، ہم وہ اس کے پیٹھ پیچھے بات کرتے ہیں، یہ ایسا ہے ویسا ہے. یہ گناہ ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. معاشرے کے اندر کتنی برائیاں ہیں، ہمیں وہ نظر نہیں آ رہی ہیں. ہم بس کسی ایک مسئلے کو بس اس پہ ہی بحث شروع کر دیتے ہیں. میرا مقصد ہے بحث شروع کریں، ضرور کریں. وہ زائرہ وسیم والے مسئلے پہ میں وہ دیکھ رہا تھا کافی عرصے سے. میں یہ ویڈیو میری لیٹ ہو گئی ہے، مجھے پہلے بنا دینی چاہیے تھی، لیکن اس پہ میں نے اتنی بحث و مباحثہ دیکھا ہے کہ میں سمجھ رہا تھا کہ لوگ باقی سب مسائل کو بھول گئے ہیں. معاشرے کے اندر جو اور بہت سی برائیاں ہو رہی ہیں ان کو بالکل نظر انداز کر دیا ہے لوگوں نے. تو جب ہم کوئی تعمیرات وغیرہ کرتے ہیں تو جو میٹیریل ہم یوز کرتے ہیں وہاں پہ ہم دو نمبری کرتے ہیں، وہ صحیح میٹیریل یوز نہیں کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کو کوئی پروجیکٹ ملتا ہے، وہ کوئی آپ برج بنا لیں یا پلی وغیرہ بنا لیں، وہاں پہ گندا میٹیریل یوز کرتے ہیں تو وہ باقی پیسے ہڑپ کر لیتے ہیں. تو وہ کچھ عرصہ بعد بارشیں ہوتی ہیں تو وہ بارشوں کی نظر ہو جاتا ہے، تو ہمیں وہ گناہ نظر نہیں آتا ہے. وہ تو گناہ ہی نہیں ہے نا جی، وہ باقی کوئی گناہ نہیں ہے. صرف ہمیں ایک ہی مسئلے پہ بات شروع ہو جاتے ہیں. بھئی تمام مسئلوں کو ڈسکس کرنا چاہیے. جب کریں تو کسی ایک ایشو کو ٹھیک ہے ضرور ہے ڈسکس کریں، لیکن ساتھ ساتھ باقی جو برائیاں معاشرے کے اندر ہیں ان کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. تو یہ کشمیر سے جو پاکستان کے زیر انتظام ہے، جس کو آزاد کشمیر کہتے ہیں، وہاں سے یہ میری ویڈیو تھی. میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو دوسرا کشمیر ہے جو انڈیا کے زیر انتظام ہے، وہاں پہ بھی یہ ویڈیو دیکھی جائے گی، انڈیا کے اندر بھی دیکھی جائے گی، اور لوگ پاکستان کے اندر بھی دیکھی جائے گی. اور لوگ جو ہے نا کسی ایک مسئلے کو نہیں، کولیکٹیولی جو سارے مسائل ہیں معاشرے کے اندر، جو ساری برائیاں پائی جاتی ہیں، ان پہ ڈسکس کریں گے. اور سوشل میڈیا کو دوسروں کے لیے مصیبت کا باعث نہیں بنائیں گے، بلکہ سوشل میڈیا کے ذریعے اچھے اچھے پیغام، اچھے اچھے میسج پھیلائیں گے تاکہ ہم جو دنیا ہے اس کو امن کا گہوارہ بنا سکیں. اور ایک میسج جاتے جاتے کہ یقین کریں کہ آپ اپنے اگر دل سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اگر وہ نظر دی ہو کہ اللہ کا بنایا ہوا ہر انسان بہت پیارا ہے، بہت خوبصورت ہے، ہمیں کسی انسان سے نفرت نہیں کرنی چاہیے. ایوری باڈی کریٹڈ بائی آل مائٹی گاڈ از ویری بیوٹیفل. وی شوڈ لو ایوری باڈی وداؤٹ ڈسکرمنیشن آف ریلیجن، کلچر، ٹیریٹری، ویدر میل اور فیمیل. ہمیں کھل کے انسانوں سے محبت کرنی چاہیے، تبھی ہم اپنے معاشرے کو، آپ اس دنیا کو جو ہے نا امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں. بہت شکریہ. اگر میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہو میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں. تھینک یو، بائے بائے، اللہ حافظ.